अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, ज़िक्र खुदा चैनल पर एक और नई वीडियो को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की इस वीडियो में हमने सूरतुल फातिहा का इब्तदाई तारुफ और लफ्ज़ी तर्जमा, इसके साथ साथ कुछ तशरीह की तरफ भी गौर व फ़िक्र करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सही मानों में कुरान पाक पढ़ने, समझने और अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप तमाम बहन भाइयों से गुजारिश करती हूँ कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूला करें ताकि अल्लाह तबारक व तआला इस काम को हमारे लिए सदका जारिया बना दे। आइए शुरू करते हैं अपने इस टॉपिक को। तो अभी आप देखें, हमने यहाँ पे शुरू करना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो है ना बाज़ेर बी, सबसे पहले क्या हमारे पास जाए बाज़ेर बी, इसका मायने है से। ठीक है, अब इसमें से किस जगह पे लगा है कि इस्म के साथ से का मायने है, इसमी कहते हैं नाम को। ठीक है, अल्लाह तबारक व तआला का नाम, और रहमान का मायने है बहुत मेहरबान, रहीम का मायने है रहम करने वाला। अब पूरा अगर हम इसका बामुहावरा तर्जमा लें तो अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। ठीक है, अब इसमें हमने सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला का नाम क्यों शुरू किया? इस्लाम ने हमें कुछ तहजीब सिखाई है, उन तहजीब को कुछ कानून के ज़रिए चलाया है, और उस कवानीन में से एक कानून अल्लाह तबारक व तआला का ये भी है कि जब उसको पुकारा जाए या उसके लिए कोई काम किया जाए या किसी काम का आगाज़ किया जाए तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। तो कुरान पाक में पहले क्यों कहा कि पढ़ा जाए? हुक्म क्यों हुआ कुरान पाक के पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े? तवज्जो मेरी तरफ रहेगी, तवज्जो इधर उधर नहीं रखनी आपने। इस्लाम को एक तहजीब से नवाजा गया, और इसके कवायद में से ये भी कायदा है कि वो अपने हर काम की इब्तदा अल्लाह तबारक व तआला के नाम से करे। और इस कायदे की पाबंदी करने का हुक्म इसलिए दिया गया कि जब बंदा एक काम को शुरू करता है ना, तो वो अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेता है। तो अगर उसका काम ठीक नहीं होगा, जैसे कि दुनिया में बहुत सारे काम हैं जो अल्लाह को नापसंद है, जैसे चुगली करना, गीबत करना, या और भी कई इसी तरह के काम हैं जो अल्लाह को नापसंद है। तो अगर हम वो काम करने लगेंगे तो हमें हया आएगी कि मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ी है और बिस्मिल्लाह के नाम से मैं बुरा काम नहीं करूँगी, गोया मैं एक बुराई से बच जाऊँगी। तो बिस्मिल्लाह के अंदर ये हिकमत हुई ना, अल्लाह के नाम से शुरू करने से ये हिकमत हमें हासिल हुई कि हम बुराई से बच गए। दूसरा इसमें फ़ायदा क्या होता है कि अगर हम नेक और जायज़ काम करने लगे हैं और हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ली है तो क्या होगा कि हम शैतान के वसवसों से बच जाएंगे। शैतान के वसवसों से हमें बचा लेती है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये होता है कि काम जब नेक और जायज़ होता है तो अल्लाह तबारक व तआला की नुसरत और रहमत उसमें शामिल कर दी जाती है। बिस्मिल्लाह की बरकत से उस काम में अल्लाह की नुसरत और रहमत शुरू हो जाती है। इसलिए हमने सबसे पहले कुरान पाक के इस नुक्ते को ज़हन में रखना है कि आज से हमने जो भी काम करना है अल्लाह तबारक व तआला को उस काम में शामिल करना है। और कैसे शामिल करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के। ठीक है, इसका तर्जुमा भी मैंने आपको बता दिया कि बिस्मिल्लाह का तर्जुमा क्या है। फिर उसके बाद आ जाती है सूरतुल फातिहा। सूरतुल फातिहा का मायने है दुआ, दुआ करना। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करने को फातिहा करार दिया गया। ठीक है, और इसमें भी एक कानून हमें शरीयत ने दिया कि दुआ करने के कुछ तरीके होते हैं। ऐसा तो नहीं होता ना, अब दुनियादारी की हम मिसाल लें, जैसे अब मुझे आपसे कहा, मैं धड़ल्ले से आई, ना आपसे सलाम लिया, ना आपसे दुआ ली, ना आपका हाल चाल पूछा, और डायरेक्ट ही अपने मसले पे बहस करना शुरू हो गई। तो ऐसा तो तहजीब में नहीं होगा ना। देखने वाला क्या कहेगा, तुम्हें तहजीब नहीं है क्या? तुम्हें पता नहीं कि किसी महफिल में बैठने के आदाब क्या होते हैं, किसी के सामने बातचीत के आदाब क्या होते हैं? तो इस्लाम ने हमें अदब सिखाया, आदाब सिखाए, और दुआ के भी कुछ आदाब हैं। अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जब हम बैठते हैं तो सबसे पहले उसकी हम्द व सना को बयान करते हैं। इसीलिए सूरतुल फातिहा को हम्द से स्टार्ट किया गया। और हम्द क्या है? अल्हम्दु। हम कहते हैं अल्हम्दु। अल का मतलब क्या है? अल्लाह के लिए तमाम तारीफ़ें। हम्द तारीफ़ें को आ गया, अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें। लिल्लाही
اللہ کے لیے. اب ہم نے اس بات کے اوپر کیا نقطہ پایا؟ جب ہم نے کہا نا تمام تعریفیں، ہم نے بہت بڑے راز سے پردہ ہٹا دیا. وہ راز کیا تھا؟ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی تعریف کرنا ہمارے لیے نہیں ہے. ہم نے اپنی ساری تعریفیں اللہ کے لیے رکھنی ہے، اور اللہ ہی واقعی ہر تعریف کے قابل ہے. اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی تعریف کے قابل ہے؟ کسی بھی چیز کو ہم دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ کتنی پیاری، لیکن کیا ہے وہ پیاری اس لیے کہ پیارے نے بنائی، اس کے بنانے کی وجہ سے اس کی تعریف ہوئی نا. تو جس نے بنائی حقیقت میں تعریف تو اس کو ملنی چاہیے نا. تو کیا ساری کی ساری تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے. الحمد کو ایک اور معنی میں بھی لیا جاتا ہے، وہ معنی شکر کا ہے. جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ساری تعریفیں کرتے ہیں نا کہ اللہ ہم نے ساری کی ساری تعریفیں تیری ہی بیان کی، تو ہی تعریف کے قابل ہے، نہ کوئی فرشتہ، نہ کوئی جن، نہ کوئی زیرو، نہ کوئی بھی دیوتا، کسی بھی چیز کو آپ لے لیں وہ تعریف کے قابل نہیں. تعریف کے قابل کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. تو جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں نا تو اس کی بنائی ہوئی چیزوں کی طرف ہمارا ذہن گھومتا ہے. اللہ نے زمین کتنی پیاری بنائی، اللہ نے آسمان دیکھو کتنا پیارا بنایا، کسی طرف آسمان کا کوئی رخنا نہیں نہ نظر آتا، کوئی لنگر، کوئی پلر، کوئی مینار، کچھ بھی نہیں نہ نظر آتا. تو کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ایسا آسمان بنانے پہ قادر ہے. اور اس کے بعد اپنی تخلیق کی طرف ہماری نظر جاتی ہے. ہم کیا تھے؟ کچھ بھی نہیں نا. ایک گندے پانی کے قطرے سے انسان کو بنایا گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انسان کو کتنی خوبصورت جسامت دی، نظر دی، عقل دی، زبان دی، ہاتھ دیے، پاؤں دیے. تو جب ہم یہ تمام چیزیں دیکھیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ شکر ادا کریں گے. شکر ادا کریں گے. تو الحمد کو شکر کے لیے بھی لیا جاتا ہے. الحمد کا معنی شکر میں بھی آتا ہے اور تعریف میں بھی آتا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے اور سارے کے سارے شکر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم کہتے ہیں رب بھی. اللہ رب ہے. رب کو عربی میں 3 معنوں میں لیا گیا ہے. ایک سب سے پہلے پالنے والا، دوسرا پیدا کرنے والا، تیسرا نگہبان. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پیدا بھی کرنے والا ہے اور ہمارا نگہبان بھی ہے، اور ہمیں پالنے والا یعنی روزی دینے والا بھی وہی ہے. تو مطلب ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ساری خوبیاں بیان کر دی کہ اے اللہ ساری تعریفیں تیرے لیے، کیونکہ تو ہمارا رب ہے، ہمارا مالک ہے، ہمارا خالق ہے، ہمیں پیدا کرنے والا ہے، ہمیں روزی دینے والا ہے، ہمارے ظاہر و باطن کو اچھا کرنے والا ہے اور ہمارا مالک ہے. تو اس لیے کہ تو سارے عالموں کا مالک ہے، صرف ہمارا مالک نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام جہانوں کا مالک ہے. دیکھیں نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی زمینیں بنائی، کتنے آسمان بنائے، ان میں کتنی مخلوقات بنائی. صرف انسانوں کا تو مالک نہیں، ہر چیز کا مالک ہے. تو ہم نے اس بات کی تصدیق کی کہ اے اللہ عز و جل تمام تعریفیں تیرے لیے، کیونکہ تو رب ہے سارے جہانوں کا کرنے والے کا. اب آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف میں قرآن ایک اور آیت ہمیں دیتا ہے. وہ آیت کیا ہے؟ الرحمن الرحیم. الرحمانی جو بڑا مہربان، بڑا مہربان. اللہ کی مہربانیوں کو یاد کرو کہ اللہ کی کتنی مہربانی ہے. اس نے ہمیں انسان بنایا، وہ چاہتا تو کچھ اور بھی بنا سکتا تھا، مگر اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا. پھر اس نے ہمیں عقل و فہم عطا فرمایا. وہ چاہتا تو ہمیں جاہل بنا دیتا، پاگل بنا دیتا، مجنون بنا دیتا. تو اس کی مہربانی ہے نا کہ اس نے ہمیں عقل والا بنایا. پھر اس نے ہمیں حسن سیرت دیا، تو یہ بھی اس کی بہت بڑی مہربانی ہے. اس نے ہمیں اولاد دی، اس نے ہمیں گھر بار دیا، اس نے ہمیں دنیا کی زینتیں دی، دنیا کی نعمتیں دی، گھر بار دیا. تو اللہ کی مہربانیاں ہیں. یہ جتنی بھی مہربانیاں ہم گنتے جائیں نا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا فرمایا ہے کہ اگر 7 سمندر جو ہیں وہ سیاہی بن جائیں اور دنیا بھر کے درخت کلمے بنا لو اور اس جیسے اور 7 سمندر بھی سیاہی بنا لو اور اللہ کی تعریفیں لکھنا شروع کرو، اللہ کی مہربانیاں لکھنا شروع کرو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانیاں ختم نہیں ہوں گی. وہ کلمے ٹوٹ جائیں گی، وہ سمندر کی سیاہی ختم ہو جائے گی، مگر میرے اللہ کی مہربانیاں ختم نہیں ہوں گی. اس نے اتنی مہربانیاں کی. اور عربی میں نا الرحمن کے صیغے کو نا مبالغہ کے طور پہ لیا جاتا ہے. مبالغہ کے طور کے اوپر میں آپ کو ایسے مثال لوں گی کہ جیسے ہم کسی گورے انسان کو دیکھتے ہیں نا تو ہم صرف اس کو گورا نہیں کہتے. میں کہتی ہوں یہ باجی بڑی گوری، لیکن ساتھ کیا کہوں گی؟ چٹی ہے. گوری اور چٹی،
یعنی میں نے ایک چیز سے میرے دل کو تسکین نہیں ہوئی بلکہ ایک اور صفت بھی ساتھ لگائی، اپنی بات کو مزید بیان کرنے کے لیے کچھ اور بھی ساتھ بتایا تاکہ صحیح سمجھ میں آ جائے۔ صرف گوری تو گندمی رنگت بھی آ جائے گی، لیکن جب میں کہوں گی نا گوری چٹی ہے تو آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ بہت گوری ہے، بہت گوری ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے صرف رحمان نہیں لکھا، ساتھ رحیم بھی لکھا۔ اور اس میں ایک اور بھی بات سمجھ میں آتی ہے، الرحمان ہے مہربان، وہ ہم پہ مہربانی کرتا ہے، ہمیں نعمتیں عطا کرتا جاتا ہے کرتا جاتا ہے کرتا جاتا ہے۔ رحیم کیوں ہے؟ کیونکہ ان کی نعمتوں کے اوپر جب ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، جب ہم سے ناشکریاں ہوتی ہیں، جب ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں، جب ہم اس کا صحیح شکر ادا نہیں کرتے اور ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں تو وہ ہمارے لیے مہربان بھی ہو جاتا ہے، رحم کرنے والا بھی ہو جاتا ہے۔ تو وہ ہماری غلطیوں کو معاف کرتا ہے، کس لیے؟ وہ ہم پہ رحم فرماتا ہے۔ جب ہم سے غلطی ہوتی ہے وہ ہمیں معاف فرماتا ہے، تو گویا وہ رحم کرنے والا بھی ہے۔ تو ہم نے جب الرحمان پڑھا تو ہم نے اس کی تمام مہربانیوں کو دیکھا، جب ہم نے رحیم پڑھا تو ہم نے یہ دیکھا کہ اللہ ہم تو خطا کے پتلے ہیں، تو رحم کرنے والا بھی ہے۔ لیکن قرآن پاک میں پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور آیت آگے جو ہے وہ نازل فرمائی۔ اس کی کیا حکمت تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں مالکی، میں مالک ہوں، یومی، دن کا، دین بدلے کے دن کا۔ اے بندو مجھے صرف رحمان اور رحیم سمجھ کے یہ نہ سمجھو کہ تم بخشے جاؤ گے۔ مہربانی میں کرتا ہوں، رحم میں کرتا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جان لو، یہ بھی ذہن میں رکھنا کہ میں جزا بھی دینے والا ہوں، پورا پورا بدلہ بھی دینے والا ہوں، اور جس نے جو گناہ کیا اس کا بدلہ دیا جائے گا اور اس کو ترازو کے اوپر تولا جائے گا۔ اس لیے کہا میں مالک ہوں، میرے سے ڈر جاؤ، میں منصف ہوں، انصاف کرنے والا۔ اور منصف انصاف کرنے والا کوئی ایوے نہیں جس کے پاس اختیار نہ ہو، انصاف تو کرتا ہو مگر انصاف کے اوپر پکڑ نہ سکتا ہو۔ اب جیسے ایک جج ہے، وہ فیصلہ تو سنا دیتا ہے انصاف کے مطابق، لیکن فیصلہ سنانے کے بعد وہ اس کا پیچھا تو نہیں کر سکتا نا۔ اگر اس کے فیصلے کے خلاف کوئی چلا جائے تو وہ اس کو جا کے پکڑ تو نہیں سکتا نا۔ لیکن اللہ کیا ہے؟ اختیار ہے، اللہ با اختیار ہے۔ جب اس کا وہ کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کے اوپر عمل بھی کروانا اس کے ذمہ ہے، وہ قادر ہے اس بات پہ کہ وہ تمہیں پکڑے اس بات کے اوپر کہ تم عمل کیوں نہیں کر رہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر کا یہی مطلب ہے نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کے اوپر قادر ہے۔ تو یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ روز جزا کا میں مالک ہوں، یعنی میں نے تمہارا اس بات کا فیصلہ کرنا ہے، صرف الرحمن اور رحیم کے اوپر نہ رہنا کہ تو غلطیاں کرتے جائے گا اور میں بخشتا جاؤں گا، بلکہ اگر میں چاہوں تو میں اس بات کے اوپر پکڑنے پہ قادر ہوں۔ تو اس بات کو اپنے ذہن میں رکھ لے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ اب بندیا مجھ سے وعدہ کر۔ کیا وعدہ کرے گا بندہ؟ ایاک نعبدو، اے اللہ میں صرف تیری ہی عبادت کرتا ہوں۔ جب آپ نے یہ کہہ دیا نا ایاک، صرف تیری نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں، گویا ہم نے تمام چیزوں کا رد کر دیا۔ کوئی بت پوجا کے لائق نہیں، کوئی ولی عبادت کے لائق نہیں، ہر چیز کا ہم نے رد کر دیا۔ ہم نے صرف کیا کہا؟ اے اللہ ساری کی ساری عبادت، وہ قولی عبادت ہو، وہ مالی عبادت ہو، وہ جناب نماز کی عبادت ہو، نفلی عبادت ہو، قرآن پاک کی تلاوت ہو، کچھ بھی ہو، ساری کی ساری عبادت صرف اللہ ہی کے لیے ہے، اللہ کی ہی رضا کے لیے سارا کچھ کرنا ہے۔ تو ہم نے اس بات پہ اللہ سے وعدہ کیا کہ اللہ میری ساری کی ساری عبادتیں، ساری کی ساری عطاعتیں، ساری کی ساری بندگیاں، ساری کی ساری غلامیاں، ساری کی ساری پرتش صرف اور صرف تیرے لیے ہے، تیرے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ ہم نے اللہ سے وعدہ کیا، اور پھر ہم نے اللہ سے ایک اور وعدہ کیا، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اے اللہ ہم ہر حال میں تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تجھے چھوڑ کے کسی سے مدد نہیں مانگتے۔ اور ہم اس بات کے اوپر بھی جانتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا، اللہ ہی مدد کرنے پہ قادر ہے، اللہ کے علاوہ کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ تو ہم نے اس بات کے اوپر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے وعدہ لیا کہ اللہ صرف اور صرف تیری عبادت کریں گے اور تجھی سے مدد مانگیں گے۔ پھر ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے دعا کی، جس مقصد کے لیے یہ ہمیں ساری تمہید بنائی گئی نا، سورۃ الفاتحہ، فاتحہ کا معنی دعا، اس دعا کو اب ہم نے شروع کیا۔ سب سے پہلے اللہ کی حمد بیان کی، اس کی مہربانی، اس کے رحم کرنے کو ذکر کیا، اس کے بدلے کے دن کو ذکر کیا، پھر اس کے ساتھ وعدہ کیا کہ اب اللہ ہم تیرے ہیں، تیری ہی عبادت کریں گے، تیرے سوا کسی کے راستے پہ نہیں جائیں گے، ہر طرح کی مدد تجھی سے طلب کریں گے۔ اب ہم اللہ سے مانگیں گے، تو مانگے گا کیا مومن؟
इहदिना सिरा, इहदी दिखा ना हमको, सिराता रास्ता, मुस्तकीम सीधा, जो सीधा रास्ता है उसकी दुआ हम अल्लाह तबारक व तआला से कहेंगे कि अल्लाह जो सीधा रास्ता है, जो पुर खतर ना हो, जिसके ऊपर हमें चल के कोई खतरा ना हो कि क़यामत के दिन पकड़े जाएंगे, जिसके ऊपर हमें जिल्लत ना हो कि क़यामत के दिन हमें रुसवा होना पड़ेगा, जिसके ऊपर हमें कोई खौफ ना हो, खौफ किस चीज़ का कि दोज़ख में जल जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा ना कि इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार हुम फ़ीहा खालिदून, कि जो लोग अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर ईमान लाते हैं और अमले सालिहा करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला का वादा है उन लोगों के लिए किस चीज़ का? जन्नतों का, जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। और अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं वहाँ तुम्हें हमेशा हमेशा रहना है, एक दिन नहीं रहना। ये दुनिया तो ठिकाना है आरसी, यहाँ पे जो भी आया उसने चले जाना है, कोई कितने भी साल जी ले, लेकिन आखिर क्या है? मौत है। और मौत के बाद अल्लाह का वादा है कि वो यौमुद्दीन का मालिक है, उसने बदला लेना है, उसने हिसाब व किताब करना है। तो हमने अल्लाह से क्या तौफीक मांगनी है? अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, ए अल्लाह वो रास्ता दिखा जिसके ऊपर चल के हम रुसवा ना हो, जिसके ऊपर चल के हम गुमराह ना हो, जिसके ऊपर चल के हम तेरी रजा के ऊपर आ जाएं। ए अल्लाह वो रास्ता हमें दिखा जिस पे तू राजी है। तो हमने दुआ की इहदिना सिरातल मुस्तकीम, जो बिल्कुल सीधा है, मुस्तकीम की तरह। मुस्तकीम बिल्कुल सीधे खत को कहते हैं कि ये बिल्कुल सीधा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ज़िंदगी के हर शोबे में इस बात का ख्याल रखने का हुक्म दिया कि किसी भी काम को करने लगो तो ये याद रख लो कि क्या तुम सीधे रास्ते पे हो, क्या तुम किन गुमराही के ऊपर तो नहीं चल रहे। अपने आप को, अपने ज़मीर को सामने रखो, अपने आप के मुहासबे में रहो, अपना मुहासबा करते रहो, कहीं मैं कोई गुमराही तो नहीं हो रहा। जब भी कुरान पाक पढ़ो, उसकी आयात को समझो, उसमें गौर व फिक्र करो कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात हमें क्या रास्ता दिखाना चाहती है। और इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कहा तुम्हारे लिए नमूने बना दिए, किन लोगों को? सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, वो लोग जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ। सिरात रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का, अनअमता कि तेरा इनाम हुआ जिनके ऊपर, अलैहिम जिनके ऊपर, यानी जिनके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का इनाम हुआ, उन लोगों का रास्ता हमें अल्लाह तबारक व तआला दिखाए। गैरल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, ना के उन लोगों का कि जिनके ऊपर गज़ब किया। मग़दूब गज़ब से निकला है, ठीक है, जिनके ऊपर अल्लाह का गज़ब हुआ। अल्लाह का गज़ब किन लोगों के लिए है? जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क करते हैं, जो अल्लाह तबारक व तआला के बराबर ठहराते हैं, जो अल्लाह तबारक व तआला के आकाम से जानबूझ के मुंह मोड़ते हैं, मुनाफकत करते हैं, मुंह से कलमा पढ़ते हैं और अंदर ईमान नहीं रखते, या फिर खुले काफिर, उनके ऊपर भी अल्लाह का गज़ब है। तो हमें क्या करना है? ऐसे लोगों के रास्ते से पनाह तलब करनी है। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से हमने पनाह तलब करनी है कि अल्लाह हमें उन लोगों का रास्ता ना दिखा जिनके ऊपर तेरा गज़ब हुआ, और वो लोग जो गुमराहों में से थे। हमें गुमराहों के रास्ते से बचना है। तो अल्लाह तबारक व तआला से जब हमने ये सारा वादा कर लिया ना, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम कुरान पाक को ठीक ठीक समझ सकेंगे। आज आपने इस सूरतुल फातिहा से अपने लिए क्या सबक अख़ज़ किया? अब इसकी तरफ आ जाते हैं। सबसे पहले हमने सबक ये लिया कि सारी की सारी तारीफ़ें अल्लाह के लिए, और जब सारी तारीफ़ें अल्लाह के लिए तो क्या करना है? हमें शुक्रगुजार बंदा बनना है। तारीफ़ के ऊपर शुक्र करना ही बंदे का हक है, शुक्रगुजार बंदा बनना है। और अगर कभी हमसे भूल चूक हो चुकी थी, जो पहले हम भूल चुके थे, उसके ऊपर हम अल्लाह की मेहरबानी को याद करते हुए उससे तौबा करेंगे, तो वो क्या करेगा? रहम करेगा। और रहीम है ना, रहम करेगा और हमारी पिछली खताओं को बख्श देगा। उसके बाद हम अल्लाह तबारक व तआला से कहेंगे कि हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगेंगे, तेरे सिवा किसी से मदद नहीं मांगेंगे। तो हमने एक और वादा अल्लाह तबारक व तआला से कहा, और इसके ऊपर हमारी गवाह क्या होगी? मालिक यौमुद्दीन, कि हमें इस बात के ऊपर गवाह अपने आप को ये रखना है कि अल्लाह ने जज़ा रखी है, क़यामत रखी है, हमें मौत आनी है, मौत के बाद हमें उठाया जाना है, हमसे हिसाब किताब होगा, हिसाब किताब के ऊपर हमारा फैसला होगा कि जन्नत है या दोज़ख है। तो हमने अल्लाह से ये भी वादा किया। फिर अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह हमें उन लोगों का रास्ता दिखा जो तेरे बरगज़ीदा बंदे हैं, और उन लोगों का रास्ता हमें ना दिखा, या उस रास्ते पे हमें ना चला जो गुमराहों का रास्ता है, जो भूले हुओं का रास्ता है, जो भटके हुओं का रास्ता है, जो रास्ता हमें रुसवाई की तरफ ले जाए, जिस रास्ते के ऊपर हमें खौफ और ख़तरा हो,
जिसके ऊपर हमारी तबाही गमजन हो, अल्लाह हमें उस रास्ते से बचा। उम्मीद करती हूँ आप सब बहनों को आज की ये जो समझ है ना, ये सूरतुल फातिहा की आई होगी। अब आपने क्या करना है, आपने इसके ऊपर गौर व फिक्र करना है, और अगर आपके जहन में कोई सवाल आए मजीद इस टॉपिक के रिलेटेड, आपने उस सवाल को लिखना है। जब नेक्स्ट मंडे में आऊँगी आपने मुझसे वो सवाल पूछना है और याद करना है। मैं आपसे इसमें से मैं भी आपसे सवाल पूछूंगी कि मैंने जो पिछले हफ्ते आपको बताया था उसमें से कितनी बातों के ऊपर आपने अमल किया है और क्या आपने उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। आज से आपने ये तय कर लेना है कि मैंने अल्लाह की इबादत करनी है, मैंने अल्लाह से ही मदद मांगनी है और मैंने इल्म को हासिल करना है, दीन के ऊपर पूरा पूरा अमल करना है।